डॉक्टरों ने कुछ एक्सपायर स्टंट मरीजों में डाल दिए और उनको बेचा भी गया। यहाँ पूछने वाला सीट पे नहीं है किसी को कोई भी, ना कि आप क्या कर रहे हैं। उन स्टंट को इशू करने वाले जो भी डिपार्टमेंट्स हैं उनके खिलाफ उनको फौरी तौर पर सस्पेंड किया जाए, उनकी सैलरीज बंद की जाए। जो लोग ऐसा काम करते हैं उनको सख्त से सख्त सज़ा होनी चाहिए उनके लिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खुदा की बस्ती के साथ आपका मेज़बान अंसर बर्ड आज फिर आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, ज़राए मुआश के हसूल की खातिर वैसे तो सभी शोबे और तमाम कारोबार काबिल एहतराम हैं, मगर कुछ शोबे ऐसे हैं जिन्हें पूरी दुनिया में इंतहाई इज़्ज़त व एहतराम की निगाह से देखा जाता है, जिनमें डॉक्टरी का शोबा सरफ़हरिस्त आता है। आज हम PIC हॉस्पिटल के सामने मौजूद हैं, जहां इस बात का इंकशाफ हुआ कि चंद रोज़ कबल डॉक्टर्स हजरात ने कुछ एक्सपायर और हल्की क्वालिटी के स्टंट्स मरीज़ों में डाल दिए। शहरियों से बात करेंगे और पूछेंगे कि ऐसे डॉक्टर्स हजरात के साथ क्या कार्रवाई होनी चाहिए, क्या उनके लाइसेंस कैंसिल होने चाहिए। तो आइए शहरियों से बात करते हैं। भजन जी वालेकुम सलाम। अपना नाम बताएंगे भाई? जी ज़ीशान। ज़ीशान भैया, यहाँ चंद रोज़ कबल इंकशाफ हुआ कि डॉक्टरों ने कुछ पेशेंट्स को एक्सपायर स्टंट डाल दिए जो कि ज़ायदुल मियाद थे और वो जनाब हल्की क्वालिटी के थे। तो ऐसे डॉक्टरों के साथ आपके ख्याल में क्या होना चाहिए? ऐसे डॉक्टरों के साथ उनकी इंक्वायरी होनी चाहिए और उनके लाइसेंस कैंसिल होने चाहिए अगर ऐसे डॉक्टर इस तरह का कोई हरकत कोई काम करते हैं जिससे आवाम को नुकसान होता है, क्योंकि आवाम ऐसे डॉक्टर पे बिलीव करके अपने आती है हॉस्पिटलों में अपने। हम लोग इनको मसीहा कहते हैं कि ये हमारे मसीहा हैं, ज़िंदगी बचाने वाले हैं, और अगर वही मसीहा अगर ऐसे काम करेंगे तो फिर तो जी बिल्कुल राइट। जी राइट आप। और ऐसे डॉक्टरों के लिए मेरे ख्याल से और पब्लिक भी यही कहेगी कि इनको बहुत अच्छे तरीके से जो पेशेंट को ट्रीट करना चाहिए और कानून को चाहिए कि अगर ऐसा काम है तो इनके लिए इंक्वायरी की जाए। चंद रोज़ कबल PIC के डॉक्टर्स ने चंद मरीज़ों में एक्सपायर स्टंट्स इंसर्ट किए हैं जो कि हल्की क्वालिटी के थे और एक्सपायर भी थे। तो ऐसे हमारा आज का सवाल ये है कि ऐसे डॉक्टर्स के साथ क्या होना चाहिए जिनके पास हमारे शहरी मसीहा समझ के आते हैं, और अगर वो इस किस्म की हरकत करेंगे तो ऐसे डॉक्टर्स के साथ आपके ख्याल में क्या होना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल, ऐसे डॉक्टर्स जिन्होंने एक्सपायर स्टंट डाले हैं और उन मरीज़ों की जान रिस्क में डाली है, जी, उनके खिलाफ और उन स्टंट को इशू करने वाले जो भी डिपार्टमेंट्स हैं उनके खिलाफ उनको फौरी तौर पर सस्पेंड किया जाए, उनकी सैलरीज बंद की जाए और उनके खिलाफ एक प्रॉपर अकाउंटेबिलिटी के सिस्टम के तहत उनको जो है वो उनके किरदार, उनके जो अमल है उनको सज़ा पहुंचनी चाहिए। क्योंकि हम इनको मसीहा जानते हैं कि ये हमारी ज़िंदगी बचाएंगे। तो अगर ऐसे ही यही डॉक्टर्स करप्ट प्रैक्टिसेस में इन्वॉल्व हो जाएं, और अफसोस की बात यह है कि उन्हीं डॉक्टर्स को इंक्वायरी कमेटी का हेड बनाया गया है जो डॉक्टर्स इस काम में इन्वॉल्व हैं। पर लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि इस अकाउंटेबिलिटी जो उन्हीं बंदों का अगर उन्होंने लगा दिया है तो पाकिस्तान के बाकी इदारों की तरह यहाँ पे भी इस अदारे का कोई अकाउंटेबिलिटी सिस्टम होगा। यहाँ पे कोई सिस्टम नहीं होता। यहाँ पे वही बंदे सारे खाते, ये एक दूसरे की बेटी बहनें होती हैं, काली बेरें होती हैं, एक दूसरे की बहनें होती हैं, एक दूसरे को बचाते हैं। ये बेसिकली अपने आप को प्रोटेक्ट कर होते हैं। आवाम तो बस इनके लिए खून और पैसे निकालने का ज़रिया होती है। आपके ख्याल से हुकूमत पंजाब को किस किस्म के इक़दाम करने चाहिए जिससे इंसानी ज़िंदगियों को महफूज बनाया जा सके और इन डॉक्टर्स को भी किसी हद में बांधा जा सके? देखिए, हुकूमत पंजाब मेरे कहने से तो कुछ नहीं करेगी, एक बात। दूसरी बात, ये हुकूमत पंजाब अव्वल करना नहीं चाहती। यहाँ तो हो कि वो करना चाहती हो, अव्वल वो कुछ करना नहीं चाहती। अगर वो कुछ करना नहीं चाहती, सारी दुनिया जो मर्ज़ी बोलते रहे, कुछ नहीं होगा। अब हम लोग जितना मर्ज़ी रोला डालते हैं, लोगों की जानें बहुत सस्ती हैं, तो वो उससे कुछ नहीं होगा। यहाँ पे हुकूमत पंजाब जो मर्ज़ी करती रहे, ठीक है, वो कुछ कर ही नहीं सकते, वो एक दूसरे के खिलाफ नहीं जा सकते। आप मैं ये कहना चाहता हूँ कि चेक एंड बैलेंस का कोई सिस्टम इनको बनाना चाहिए जो इनको चेक करे। हेल्थ डिपार्टमेंट हैं, सेक्रेटरी हेल्थ बैठे हुए हैं, तो कुछ ना कुछ तो ऐसा इकदाम होना चाहिए ताकि इन लोगों के अंदर भी थोड़ा सा खौफ हो, डॉक्टर्स के अंदर, कि हम कोई ऐसा काम ना करें, कोई ऐसी करप्ट प्रैक्टिस ना करें। बिल्कुल, यानी कि ऐसा ही होना चाहिए कि ये जो भी इनके सुपीरियर्स हैं, जो भी इनको अथॉरिटी, जो इन पे अथॉरिटी रखते हैं, उन लोगों को इनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। चंद रोज़ कबल इस बात का इंकशाफ हुआ कि डॉक्टरों ने कुछ एक्सपायर स्टंट मरीजों में डाल दिए और उनको बेचा भी गया। तो ये हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है? इन डॉक्टरों के साथ क्या करना चाहिए? सर, बात यह है कि ना कोई डॉक्टरों का कसूर है, ना किसी दूसरे का कसूर है। ये गवर्नमेंट की जॉब कर रहे हैं ना, गवर्नमेंट इनको क्यों नहीं पूछती? जिसको मिले खाने में
کھانے وہ تو کوئی متقی پرہیزگار ہو جو اللہ کے ڈر سے یا خوف سے نہ لے. یہاں پوچھنے والا سیٹ پہ نہیں ہے کسی کو کوئی بھی, نہ کہ آپ کیا کر رہے ہیں. ہاسپٹل کے اندر بیٹھ کے پرائیویٹ مریض دیکھتے ہیں, دیکھتے ہیں, اتنے پیسے بنا کے جاتے ہیں. کوئی پوچھتا ہے, میں پوچھ سکتا ہوں, میں تو پیشنٹ لایا ہوں, میرے پیشنٹ کو چاہے تو زہر کا ٹیکہ لگا دے کہ اس نے آپ کو یہ انٹرویو کیوں دیا ہے. کوئی سسٹم نہیں ہے پورے ملک کا. میں کینیڈا کا نیشنل ہوں, نیشنل ہوں, آ رہا ہے تو مجھے پتہ ہے یہاں کیا ہو رہا ہے. ملک وہ ہیں جو پیسے لیتے ہیں نا. ابھی میں ایمبیسی کو کال کروں تو وہ پوچھیں گے کیا حال ہے عباس مسٹر, کہاں ہوں, کیا تکلیف ہے. یہاں سے کرایہ بھی دیں گے, پیسے بھی دیں گے, اور مجھے جہاز میں بٹھا دیں گے. بولتے ہیں جاب کی تو ہمیں گورنمنٹ کو واپس کر دینا. ایک سٹیزن کی وہاں پہ یہ اہمیت ہے. یہاں پہ مرنے والا, ابھی میں نکلا ہوں باہر, ایک بالکل لاوارث بڈھا پڑا ہے, اس کو چیئر کوئی نہیں دے رہا, بائی پاس ہوا ہے, اس کو لے کے جانے والا نہیں. ابھی جا کے دیکھ لیں وہ باہر بیٹھا ہوا ہے. یہاں کیا کون سی بات کرتے ہو, کون کرپشن نہیں کر رہا مجھے بتائے. یہ چودھری برادران ہمارا حلقہ ہے, ان کا یہ نہیں کرپشن کر رہے. حاجی چاند کا میری وہاں زمین ہے, وہ کبھی پیپل پارٹی میں جاتا ہے, کبھی بلے میں آتا ہے. جو بلے میں آ جاتا ہے اس کی فائل بند ہو جاتی ہے, جو نواز شریف کے ساتھ جاتا ہے اس کی فائل کھل جاتی ہے. مجھے کوئی جان سے بھی مارے, میں تو حق بولنے نہیں رہوں گا. یہ سب ڈرامہ ہے. لاوارث ملک ہے ہمارا, لاوارث, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اس میں حقیقت ہے. پھر آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ یہ ایک اڈا بن چکا ہے, یہ ملک نہیں رہ گیا. ملک نہیں ہے, یہ ملک ہے ہی نہیں. ملک وہ ہوتا ہے, ایک گھر ہے نا, میں باپ ہوں, مجھے پتہ ہے اس بچے کو کس چیز کی ضرورت ہے, اس کو کس چیز کی ضرورت ہے, اس کو میں نے کیا سہولت دینی ہے. کون چور نہیں ہے؟ عمران کے ساتھ کون چور نہیں بیٹھا ہوا؟ نواز شریف کے ساتھ بھی چور بیٹھتے ہیں. جس وقت نواز شریف کو ضرورت پڑتی ہے وہ فوج کے پاؤں پکڑ لیتا ہے کہ مجھے کچھ ملک کا کر لینے دو. اگر پاؤں نہیں پکڑے تو اس کو ایک اینٹ نہیں لگانے دے گا کوئی, ایک اینٹ نہیں لگانے. حقیقت تو یہ ہے جو میں کر رہا ہوں. باقی سب پراپوگنڈے ہیں, کوئی میڈیا پہ بیٹھ کے کر رہا ہے, کوئی اس پہ کر رہا ہے. چور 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 کا لگایا ہوا ہے. برین واش کرتے ہیں چوری کی وجہ سے, کہ آپ یہ دیکھتے رہے کہ چور چور. ان کو بولو کہ یہ جو ملک کی سڑکیں جو بنی ہیں, یہ موٹر وے جو بنے ہیں, یہ اٹھا لو. نواز شریف اور شہباز شریف کے کام اٹھا لو, باقی تو ملک تمہارا کھڈا ہے. اٹھا لیں نا, ان سے مخالفت کرتے ہیں, ان کی سڑکیں توڑ دیں, اٹھا لیں, ختم کر دیں. وہاں پہ جو پہلی سڑکیں تھی وہ بنا دیں. میں 2003 کی بات کر رہا ہوں, سرگودا سے آتا تھا 2003 میں. ادھر میرے چاچا اس وقت پیشنٹ تھے, چوئی سرور بوچ, یہاں ایم پی بھی رہے ہیں, تحصیل ناظر بھی رہے ہیں, چودھری برادران کے نیچے الیکشن لڑتے رہے ہیں. ہم پالیٹیشن بھی یہاں میں, یہ میں لحاظ کسی کا نہیں کر رہا ہیں. ان کے ساتھ میں آیا, 5 کمرے ہمیں ملے, علاج بھی فری ہوا ہمارا. ایک ادھر بے کس بے سارا بابا بیٹھا ہے, اس کو چیئر کوئی نہیں دے رہا. شہباز شریف کے ٹائم میں لوگوں کو, ڈاکٹروں کو خوف ہوتا تھا کہ ہماری کمپلین گئی تو کان کھینچیں گے. میں سب کمپلین کر رہا ہوں, کون, میں دیکھتا ہوں کسی کا کیا کوئی نوٹس لیتا ہے. کسی نے نہیں لینا نوٹس. یہ ہوگا چاہے تو میرا ایڈریس ڈھونڈے کہ یہ مولوی کہاں سے آیا ہے, کدھر گیا, اس کو پکڑو, اس کی گردن کو دباؤ کہ یہ بولا کیوں ہے. جو بولتا ہے اس ملک میں حق, وہ مارا جاتا ہے. ڈاکٹرز حضرات نے چند پیشنٹس کو ایکسپائر اسٹنٹ ڈال دیے, زائد المیاد اسٹنٹ, جو کہ حقیقی کوالٹی کے تھے. تو ایسے ڈاکٹروں کے ساتھ آج کا سوال یہ ہے کہ کیا کرنا چاہیے اور ان کے ساتھ کیا ہونا چاہیے. دیکھیں جی, ڈاکٹر حضرات جو ہیں وہ ہمارے مسیحا ہیں. ہم ادھر اپنی زندگی بچانے کے لیے آتے ہیں. بالکل جو لوگ ایسا کام کرتے ہیں ان کو سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے. ان کے لیے جیسے عام آدمی کے لیے انہوں نے آرڈیننس بنا لیے ہیں, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, ان کے لیے بھی کوئی ایسا آرڈیننس ہونا چاہیے کہ بھائی ایکسپائری جو آپ دوائی جو بیچ رہے ہیں یا دے رہے ہیں مریض کو, یا ایکسٹینڈ ڈال رہے ہیں, یہ جتنی چیزیں بھی ہیں ان کا خاص بالکل ایسی ہے کوئی چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے. مقصد پہ بالکل ان کے لائسنس بھی سسپینڈ ہونے چاہیے. ہاں سسپینڈ ہونا چاہیے, بلکہ سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے. کیونکہ مقصد ہم لوگ جو ہیں وہ تو چلو ایک بندے کے قاتل ہوتے ہیں, یہ تو ہزاروں لوگ آتے ہیں, یہ تو ہزاروں لوگ کے قاتل ہوئے نا, تو پھر اسی حساب سے ان کی سزا بھی ایسے ہونی چاہیے. جن لوگوں نے, جن ڈاکٹرز نے اسٹنٹ ڈالے ہیں, انکوائری کمیٹی میں انہی کو ہیڈ بنا دیا گیا ہے. بس یہ بدقسمتی سمجھے ہیں, یہ اکثر ایسے ہوتا ہے. یہ ہمارے ملک کی, ہمارے یہ سسٹم کی بدقسمتی, یعنی کہ جو ملزم ہے اسی کو منصب بنا کے جج صاحب بنا دیا, ختم کر دیا سسٹم. ہماری تو زندگیاں گئی نا. ناظرین, لاہور شہر کے باسیوں کی حکومت پنجاب سے پرزور اپیل ہے کہ اس قسم کے ڈاکٹر حضرات جو کرپٹ پریکٹسز میں انوالو ہیں ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے, تاکہ لاہور شہر کے باسیوں کی
اور مریضوں کی زندگیوں کو محفوظ بنایا جا سکے. کیمرہ مین حذیفہ کے ساتھ انصر بٹ کو خدا کی بستی کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. خدا حافظ.